अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। वली का लफ्ज बिला से निकला है जिसका मतलब मदद और नुसरत के है। और वली अल्लाह से वो मुराद शख्स है कि जिसे अल्लाह की मदद हरदम हासिल रहती है। और जो अल्लाह का दोस्त होता है उनके मुतालिक अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि उन्हें ना तो कोई खौफ और ना कोई गम लाहक होता है। और आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे औलिया अल्लाह का जिक्र करना है कि जिन्होंने अपनी जिंदगी अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दी और अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में फना कर दिया। तो अल्लाह ने भी उन्हें दुनिया में वो मकाम अता फरमाया। न कि सिर्फ वो नस्लों इंसानों के दिलों पर बल्कि जंगली दरिंदों पर भी हुकूमत करते थे। आपको बताएंगे कि कश्मीर में वो कौन से वली अल्लाह थे जो शेर की सवारी किया करते थे और उनकी मजार पर आज भी शेर हाजिरी देने आता है। तस्गिरा करेंगे उस वली का जिस पर खूंखार दरिंदों ने हमला किया तो फिर क्या करामात देखने को मिली। वो दास्तान सुनाएंगे आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक आशिके रसूल की जिसकी हिफाजत के लिए शेर मामूर हो गए। लेकिन प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप आशिके रसूल हैं तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साइड में लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। प्यारे दोस्तों, शेख अबुल हसन का शुमार अहले कदीम उन बुजुर्गाने दीन में होता है जिन्होंने अपनी जिंदगी अल्लाह के लिए छोड़ दी। उस जमाने में मिस्र में अहमद बिन तलून की हुकूमत थी। वो एक जालिम बादशाह था। अपनी हुकूमत के लोगों पर जुल्म सितम किया करता था। और यही नहीं बल्कि उसके दौर में रियासत में फहसी और बेहयाई का दौर हुआ करता था। अहमद बिन तलून की रियासत उससे तंग तो बहुत थी मगर किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसके जुर्म के बारे में उसे चेतावनी दे सके, उसके सामने कलमाए हक बुलंद कर सके। लेकिन प्यारे दोस्तों, अल्लाह के दोस्तों को तो कोई डर और खौफ नहीं होता। चुनाचे शेख अबुल हसन उसके सामने गए और उसके जुल्मो सितम के बाज आने की तलकीब की। बादशाह जालिम को शेख अबुल हसन की ये बात पसंद न आई। उसने यानी उस जालिम बादशाह ने सजा के तौर पर आपको यानी अल्लाह के बली को भूखे शेर के सामने डाल देने का फैसला सुना दिया। उसकी हिदायत पर जब एक शेर को कई रोज तक भूखा रखा गया और उसके अलावा शहर भर में ऐलान करवा दिया गया कि एक बागी को सरेआम सजा दी जाएगी और उसे भूखे शेर के आगे फेंक दिया जाएगा। जालिम बादशाह के हुक्म के मुताबिक मुकर्रर वक्त में शेख अबुल हसन को मैदान में पहुंचा दिया गया। आसपास में बड़ी तादाद में लोग मंजर देखने के लिए आना शुरू हो गए। शेख अबुल हसन के कई शागिर्द भी मौजूद थे। शेर को उस पिंडाल में लाया गया। अब वो हमला करने के लिए बेताब था। चुनाचे बादशाह के हुक्म के मुताबिक उसकी जंजीर खोल दी गई। वो फौरी तौर पर शेख अबुल हसन पर हमला करने की जानिब बढ़ता हुआ आया मगर चश्मे फलक ने ये नजारा देखा। शेर उनके करीब पहुंचकर उनका जिस्म सूंघने लगा और फिर यूं लगा कि जैसे किसी गैबी कुव्वत ने इसे पीछे हटा दिया हो और वो कुछ फासले पर जाकर अदब से बैठ गया। मैदान में हर तरफ अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद होने लगी। बादशाह ये मंजर देखकर बर्दाश्त न कर सका और वहां से उठकर चला गया। शेख अबुल हसन को आजाद करने का हुक्म सुना दिया गया। जब उनके शागिर्द उन तक पहुँचे और उनसे दरियाफ्त किया कि आपको कोई खौफ महसूस हुआ था तो शेख अबुल हसन ने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम मुझे किसी किस्म का कोई खौफ महसूस नहीं हुआ था। मैं उस वक्त महज ये सोच रहा था इस जानवर के मुंह से निकलने वाले झाग से मैं कहीं नापाक तो नहीं हो जाऊंगा, मुझसे अल्लाह और उसके रसूल की हमदो सना छूट तो नहीं जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, ऐसे होते हैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम जो अपने आका से मोहब्बत पर नाज रखते हैं और दुनिया की कोई ताकत उनका बाल भी बांका नहीं कर सकती है। इसी वजह से उन्हें किसी चीज का डर बाकी नहीं रहता है। उसके साथ साथ हजरत सफीना रजी अल्लाह ताला अन्हु जो कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम थे, आपको उनका एक वाकिया सुनाते हैं। गुलाम के मुंह से रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक सुनकर शेर ने भी अपना सर तस्लीम खम कर दिया। उस गुलाम की दूसरे दरिंदों से किस तरह हिफाजत फरमाई गई, इस मौजूजे का जिक्र इमाम हाकिम इब्रानी और बुखारी में तारीख के कबीब ने रिवायत की है। हजरत सफीना मसलम रूमी थे। वो बजाहते खुद इस वाक़ये के रावी हैं। वो कहते हैं कि मैं समुद्र में एक कश्ती में सवार हुआ। ये कश्ती टूट गई तो मैं उस पर चढ़ गया। उसने मुझे एक ऐसी जगह पर फेंक दिया जहाँ पर शेर की बछार थी और वही हुआ जिसका डर
تھا। شیر میرے سامنے آ گیا، میں نے اس شیر کی کنیات کا لحاظ سے اس سے مختلف کیا، اے ابو الحارث، میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ تو فوراً اس نے اپنا سر خم کیا اور اپنے کندھوں سے مجھے اشارہ کیا، اور وہ اس وقت تک میری رہنمائی کرتا رہا جب تک کہ اس نے مجھے صحیح راہ پر ڈال نہ دیا ہو۔ جب اس نے مجھے صحیح راہ پر ڈال دیا تو وہ وہاں سے رخصت ہو گیا۔ پیارے دوستو، دوسری حدیث میں یہ واقعہ کچھ یوں ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت ابن مختار یوں بیان کرتے ہیں کہ حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ روم کے علاقے میں لشکر اسلام سے وہ بچھڑ گئے، تب وہ روم میں قید کر لیے گئے۔ وہ وہاں سے بھاگے تاکہ اپنے لشکر سے دوبارہ مل سکیں، تبھی اچانک سے ان کا سامنا ایک شیر سے ہو گیا۔ انہوں نے اس سے کہا، اے شیر، میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا غلام ہوں اور میرا معاملہ اس طرح سے ہے کہ میں لشکر سے بچھڑ چکا ہوں۔ یہ سننا تھا کہ فوراً شیر اپنی دم ہلانے لگا اور ان کی طرف آیا، ان کے پہلو میں کھڑا ہو گیا۔ جب بھی وہ کسی درندے کی آواز سنتا تو فوراً شیر حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے چلتا، اور جب خطرہ ٹل جاتا تو وہ وہیں سے واپس آتا اور ان کے پہلو میں چلنا شروع کر دیتا، اور اسی طرح سے شیر ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا یہاں تک کہ وہ لشکر میں چلے گئے، اور اس کے بعد میں شیر واپس لوٹ گیا۔ اور پیارے دوستو، آخر میں تذکرہ کرتے ہیں حضرت سید شیر علی شاہ، جن کی درگاہ جموں کشمیر کے ضلع کنج کے گاؤں میں واقع ہے۔ یہ گاؤں اپنی خوبصورت بلند بالا چوٹیوں اور گھنے جنگلات جخیج علاقوں کی بدولت ارد گرد کے علاقوں میں مشہور ہے۔ اور پھر اگر ان جنگلوں کی نسبت ایسے اولیاء اکرام سے ہے جو تقوی اور پرہیزگاری میں اعلیٰ درجے پر ہوں، تو ان جنگلوں کی قدر و منزلات اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اللہ کے ولی کا نام سلطان شاہ غازی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ آپ شیر کی سواری کیا کرتے تھے، اسی نسبت سے آج ان کا نام شیر علی شاہ کے نام سے مشہور ہے۔ آپ سیر کرتے رہتے اور اس دوران آپ اسلام کی تعلیم بھی دیتے رہے۔ آپ ایک بلند والے بزرگ رہے اور ساری عمر اس کے الہی، اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں مدہوش رہے۔ آپ لوگوں کے ساتھ اخلاق اور نرمی سے پیش آتے تھے، اور یہی وہ خوبیاں اور تعلیمات ہے کہ جن کے سبب آپ دلوں پر حکمرانی کیا کرتے تھے۔ حضرت شیر علی شاہ سے ایک واقعہ منسوب ہے، اور آپ سنندر گاؤں میں مقیم تھے۔ وہاں کوئی پردیسی کہیں سے آ رہا تھا اور پہنچتے پہنچتے اس کو شام ہو گئی۔ رات کے لیے پردیسی نے جگہ کی طلب کی، اس کے ساتھ ساتھ ایک گائے بھی تھی۔ اس نے گائے مال مویشیوں کے کمرے میں باندھ دی، لیکن وہاں پر آپ کا پالتو شیر تھا، یعنی اللہ کے جو ولی تھے ان کا وہاں پر پالتو شیر بھی بندھا ہوا تھا۔ اس کے ذہن میں اندیشہ آیا کہ کہیں یہ شیر اس کی گائے کو کھا نہ جائے، لیکن پھر بھی اس نے گائے کو وہاں پر باندھ دیا۔ مگر رات اندیشوں کے سبب وہ اٹھ کر وہیں گیا تو اس نے ایک عجیب منظر دیکھا کہ وہ شیر گائے تو کھا چکا تھا۔ اس نے سوچا کہ صبح اٹھ کر شیر علی شاہ سے اس کے بارے میں شکایت کروں گا، لیکن صبح ان کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ گائے وہاں پر زندہ موجود تھی، جبکہ سید شیر علی شاہ اپنے اس پالتو شیر کو مختلف کر کے یہ کہہ رہے تھے کہ مسافر اور پردیسیوں کے ساتھ ایسا سلوک ہرگز نہیں کیا جاتا، مسافروں کو عزت دی جاتی ہے اور مسافروں کو ٹھکانہ دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، ایسا ہی واقعہ شیر علی شاہ کا ہے۔ ان کی بھی کرامات ہے کہ انہوں نے اپنی چھڑی ایک پتھر پر ماری اور اس پتھر سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، اور انہوں نے پانی پیا اور ان کے شاگرد نے بھی پانی پیا، تو آج تک وہ پانی ویسا ہی آ رہا ہے، اور آج بھی آپ جائیں گے تو آپ کو کرامات زندہ نظر آئے گی، اور آج بھی اس پانی کا استعمال کھانا بنانے کے لیے وہاں پر کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھی ولیوں کی کرامات۔ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور پیارے دوستو، اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے قریبی لوگوں تک ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور سائیڈ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔